वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सलाम के बाद अर्ज़ मारूफ है आप लोग। उम्मीद करता हूँ खैर वाफियत से होंगे। इंशाअल्लाह ताला हम अपने चैनल में इसी तरीके से हर रोज़ नई नई वीडियो डालते हैं। आप लोग देखते भी हैं, अच्छी बात है, हम ये नहीं कह रहे हैं, देखते हैं। यहाँ तक हम लोग पहुँच रहे हैं। और आज हम इंशाअल्लाह ताला ये सवाल करना चाहते हैं कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर वही कैसे आया करती थी, कैसे आया करती थी, आप इसके बारे में बताइए। ठीक है अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। देखिए, ये बुखारी शरीफ का बयान है, किताब अल वही, किताबुल वही। ठीक है। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ वही की इब्तिदा किस तरह से हुई? बेशक। नंबर 1, हज़रत उमर इब्न खत्ताब बयान करते हैं, रसूल अनवर अलैहिस्सलाम फरमाया करते, अमाल का दारो मदार नियत पर है। बेशक। जो शख्स जैसी नियत करेगा वैसी ही जदा पाएगा। जो शख्स हिजरत की जिस शख्स हिजरत की दुनिया हासिल करने या किसी औरत से निकाह करने की नियत से होगी तो उसको यही चीज हासिल होगी। नंबर 2, हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा बयान करती हैं, हजरत हारिस इब्ने हशाम ने हुजूर पुर नूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, आप पर वही किस तरह नाजिल हुआ करती है? बेशक। हुजूर ने फरमाया, कभी तो वही इस तरह आती है कि घंटी की तरह आवाज पैदा होती है, लेकिन इस किस्म की वही मेरे ऊपर निहायत ग्रां होती है। जब वो हालत दूर हो जाती है तो जो कुछ खुदाए ताला का फरमान होता है मैं उसको महफूज कर लेता हूँ। कभी ऐसा होता है कि खुदाए ताला की तरफ से फरिश्ता बशक्ल इंसान मेरे ऊपर नाजिल होता, मैं उससे हम कलाम होकर अल्लाह ताला के फरमान को याद कर लेता हूँ। हजरत आयशा कहती हैं, मैंने हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सर्दी के मौसम में नुज़ूल वही की वक्त ये हालत देखी के बाद नुज़ूल वही हुजूर अनवर की पेशानी मुबारक पसीना से शार हुआ करती थी। मतलब वही का वो हाल था, यानी कि फरिश्ता कोई आम चीज नहीं है कि हम उसको झेल जाएं या हम उसकी बर्दाश्त कर सकें। ये आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पावर, उनकी बात अलग है कि उन्होंने वही को इस तरह से फरिश्ते को देखा है और बर्दाश्त किया है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशानी के पसीने सर्दी के मौसम में देखिए वही और फरिश्ता क्या पावरफुल है। फरिश्ता बहुत पावरफुल है। जब हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशानी मुबारक सर्दी के मौसम में पसीना आ जाता था, इस तरह से वही आती थी, तो हम कोई किसी फरिश्ते को बर्दाश्त कर सकते हैं क्या? नहीं भैया, क्योंकि ये आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात अलग है। वो अल्लाह के महबूब हैं, प्यारे हबीब हैं, तो उनके लिए फरिश्ते का देखना, फरिश्ते का आना एक आम बात है। ये अल्लाह के महबूब हबीब है। नंबर 3, हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा का बयान है, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सबसे पहले वही की इब्तिदा इस तरह से हुई थी कि आपको ख्वाब नजर आते, सबको जो कुछ हुजूर अनवर को नजर आता वो रोज रोशन की तरह सुबह को नमूदार हो जाता। उसके बाद हुजूर अकरम तन्हाई पसंद हो गए थे और अगारे हीरा में यकसुई और तन्हाई फरमाई थी। इस गार में हुजूर तन्हत यानी इबादत शब मुतवरता थे, यानी पूरी रात इबादत में रहते थे और तन्हा रहे, उसी गार में रहे। मैं मशगूल रहते रहा। जितने दिनों तक हुजूर अनवर गारे हीरा में तशरीफ रखते उतने दिन अयाम खाना अपने हमराह ले जाते। खत्म होने के बाद फिर हजरत खदीजा की खिदमत में तशरीफ लाते
اور اتنے ہی دنوں کا کھانا پھر ہمراہ لے جاتے۔ اس حالت میں آن حضرات علیہ الصلاۃ والسلام پر وحی نازل ہوئی اور جبرائیل نے آ کر آپ سے فرمایا پڑھیے۔ آپ نے فرمایا پڑھا نہیں۔ دیکھیے یہ مطلب وحی اس طرح سے نازل ہوئی ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر، تو یہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جب تنہائی پسند کرنے لگے تو غار ہیرا میں جاتے تھے اور وہیں اپنا کھانے کا سامان لے جایا کرتے تھے، بالکل مختصر۔ اب پوری رات عبادت میں رہا کرتے تھے۔ جب کھانا جو چیزیں ختم ہو جاتی تھیں اور ضرورت کے لیے جب آتے تھے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کے حجرے ان کے پاس، تب وہ جو تھے پھر سے جب کوئی ضرورت پڑتی پھر وہیں جاتے تھے، اس لیے کیونکہ تنہا اکیلے میں غار ہیرا میں رہے، تو وہاں وہی آئی، وہی آیا کرتی تھی۔ جبرائیل نے آ کر آپ سے فرمایا پڑھیے۔ آپ نے فرمایا پڑھا نہیں ہوں میں، پڑھا نہیں۔ پھر کس طرح پڑھوں؟ حضور فرماتے ہیں یہ سن کر اس نے مجھ کو اس طریقے سے دبوچا کہ مجھ کو بہت تکلیف معلوم ہوئی اور کہا پڑھیے۔ میں نے پھر وہی کہا کہ میں پڑھا نہیں ہوں۔ اس فرشتے نے مجھ کو پھر سے پکڑ کر دبوچا جس سے مجھ کو بہت تکلیف محسوس ہوئی اور کہنے لگا پڑھیے۔ میں نے پھر وہی الفاظ کہے۔ اس نے بارہا مجھ کو چپٹا کر کہا پڑھیے۔ اقرا باسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم۔ اس واقعہ کے بعد آپ گھبرائے ہوئے دل دھڑکتا حضرت خدیجہ بنت خویلد حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کے یہاں تشریف لائے۔ فرمایا مجھے جلدی سے چادر اڑا دو۔ گھر والوں نے آپ کو چادر اڑائی۔ جب حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم کی حالت اضطراب جاتی رہی، حضرت خدیجہ سے آپ نے اپنا تمام واقعہ بیان فرمایا۔ مجھ کو اپنی جان کا اندیشہ ہے۔ حضرت خدیجہ نے عرض کیا یا رسول اللہ، اگر ہرگز نہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو ایسا نہیں فرمائے گا، کیونکہ آپ حق کے حامی ہیں اور صدر الحمی ہیں، حمی کرنے والے ہیں، مطلب رحمی کرنے والے ہیں، رحمی کرنے والے، محتمل مزاج، مخلص عنایت۔ اس طرح حضرت خدیجہ آپ کو ورقہ ابن نوفل کے پاس لے کر آئیں، ان سے تمام واقعہ بیان فرمایا۔ ورقہ ابن نوفل ابن اسد ابن نوفل حضرت خدیجہ کے چچا زاد بھائی تھے۔ جاہلیت کے زمانے میں نصرانی ہو گئے تھے۔ عبرانی خط و نجومی لکھنا جانتے تھے۔ انجیل سے احکام لکھا کرتے تھے۔ بوڑھے آدمی آنکھوں سے نابینا ہو گئے تھے۔ خدیجہ نے ان سے کہا بھائی بھتیجا واقعہ سنا دیا، کیا بیان کرتے ہیں؟ ورقہ نے کہا ہاں بھتیجے بیان کرو، تم نے کیا دیکھا؟ حضور مطلب بھتیجے بیان کرو تم نے کیا دیکھا؟ حضور نے تمام واقعہ بیان فرمایا۔ ورقہ کہنے لگے یہ نازل ہونے والی وحی ناموس جبرائیل ہیں جو موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوا کرتے تھے۔ کاش میں بھی اس وقت زندہ موجود ہوتا تاکہ جب آپ کو آپ کی قوم نکالے گی۔ ورقہ بن نوفل کہاں مطلب آپ کی قوم نکالے گی۔ ورقہ بن نوفل نے کہا ہاں جو نبی یہ ایام
یہ پیغام اور ایسے احکام لے کر آیا، اس کے ساتھ ضرور دشمنی کی گئی ہے۔ اگر میں آپ کے زمانہ نبوت تک زندہ رہا تو آپ کی انتہائی مدد کروں گا۔ اس کے بعد ورقہ زندہ نہ رہے بلکہ ان کا انتقال ہو گیا، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی وحی نازل نہ ہوئی، کچھ عرصہ تک رکی رہی، وہی کچھ عرصہ تک رک گیا۔ حضرت ویڈیو اچھی لگے لائک کریں، شیئر کریں، اور سمجھ میں آئے بتائیے کہ وحی کا بیان ہے یہ اس طرح سے وحی آتی ہے، کس طرح سے نہیں۔ یہ ہمارے آقا جتنے بھی انبیاء سب پر اس طرح سے وحی آئی، مگر ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر سب سے الگ طریقے سے وحی آئی اور سب سے زیادہ وحی آئی، اور وحی کا بیان ہی چل رہا ہے، کل بھی یہ بیان چلے گا، ٹھیک ہے، اس کا دھیان دیں۔